अस्सलाम वालेकुम। जाने क्या सोचकर तहरीक इंसाफ को सुनामी का नाम दिया गया था, और वक्त ने साबित कर दिया कि ये सुनामी जो है वो बहुत बड़ा डिजास्टर हकीकतन सुनामी साबित हुआ, लेकिन ये खुद तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ा सुनामी साबित हुआ। 9 मई के वाक़े को अगर देखें तो 9 मई ने पूरे पाकिस्तान की सियासत के धारे को बदल गया। जो सिमत है पाकिस्तान में सियासत की, बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत की, वो बिल्कुल यकसर तब्दील हो गई है। 18 महीने पहले की बात करें तो 18 महीने पहले क्या वक्त था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। बेताज बादशाह थे इमरान खान, वफाक में उनकी हुकूमत थी, पंजाब में उनकी हुकूमत थी। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा जो है वो तख्त लाहौर के ऊपर या तख्त पंजाब के ऊपर खान साहब जो है वो बराजमान थे। इसके अलावा KPK में अगर चले जाएं तो वो तो वहाँ पिछली हुकूमत में भी 5 साल उनकी हुकूमत थी, तो 8, 9, 10 साल की हुकूमत जो है वो KP में उनकी चल रही थी। बलूचिस्तान में इत्तेहादी जमातों के साथ वो शामिल थे, वहाँ पर भी उनकी हुकूमत थी। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर उनकी हुकूमत थी, कश्मीर के अंदर उनकी हुकूमत थी। इतना ज़्यादा पाकिस्तान में अगर किसी ने एक समझ लें कि हाकमियत को या बहैसियत हुक्मरान अगर किसी ने एंजॉय किया तो तारीख में सिर्फ और सिर्फ इमरान खान का नाम लिखा जाएगा। लेकिन क्या वजूहात हैं कि 18 महीने बाद आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्कि खान साहब भी अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। ये डिजास्टर हम सब के सामने है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तारीखी आजमाइश और कड़ी आजमाइश का सामना है। अच्छा, अब 2 चीजें यहां पर देखी जा रही हैं कि एक तो ये परसेप्शन आ रहा है और इसके ऊपर काम हो रहा है कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन कर दिया जाए, कलअदम करार दे दिया जाए 9 मई के वाकयात के हवाले से, क्योंकि आवाज़ें जो हैं अब तहरीक इंसाफ के अंदर से उठना शुरू हो गई हैं। जो 9 मई के वाकयात हुए थे उसकी मजम्मत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हर MNA, MPA और एक आम वर्कर जो है वो उसकी खुल के मजम्मत कर रहा है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। अब बिल्कुल पैराडाइम शिफ्ट हो गया, क्योंकि 9 मई से पहले जितना प्रेशर पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर था, मिलिट्री के ऊपर था, अफवाज पाकिस्तान के ऊपर था, और बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि PTI वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट थी। 9 मई के बाद ये गेम पूरा चेंज हो गया। अब सारी की सारी हमदर्दियां जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ आ गई हैं, और प्रेशर में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। अब हम देख रहे हैं कि पहली मर्तबा ऐसा हो रहा है कि इदारों के बजाय सियासतदान जो है वो अपने आप को एपॉलिटिकल कर रहे हैं, क्योंकि जो जेल जा रहा है, जेल के बाहर निकल के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है और वहां पे वो तौबा ताइब कर रहा है और 9 मई के वाक़े की मजम्मत कर रहा है और अपने आप को सियासत से अलग कर रहा है। तो ये चीजें 2 जगहों पे नोट की गई। एक तो एक ऐसे लोगों के साथ जिन्होंने अपना सफर ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ शुरू किया था, या दूसरे वो लोग के जो और जगहों से उड़ के पंछी यहां पर आए थे। और ये भी मैं आपको बता दूं कि मई का मौसम जो है वो हिजरत करने वाले परिंदों के जो है महीना कहलाता है। तो इसी में जो सियासी परिंदे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डाल पर आके बैठे थे, अब वो उड़ रहे हैं। लेकिन यहां पे 2 चीजें समझने वाली हैं। एक तो ये, क्या सिर्फ -1 फॉर्मूले के ऊपर काम हो रहा है? क्या सिर्फ इमरान खान को सिस्टम से निकालकर, सियासत से निकालकर साइडलाइन किया जा रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसे ही आगे बढ़ेगी? और दूसरा ये कि न सिर्फ खान साहब बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी खत्म कर दिया जाए। तो मेरे ख्याल से बात इस वक्त सिर्फ खान साहब को सिस्टम से निकालने की हो रही है, और बहुत हद तक खुद इमरान खान जो है वो भी इसके ऊपर तैयार हो गए, क्योंकि उनका लेटेस्ट जो उनकी टॉक आई है, जो उनका बयान आया है, उसमें उन्होंने ये कहा कि मुझे कायल किया जाए इस बात पर कि अक्टूबर में इलेक्शन होना पाकिस्तान के मुफाद में है, तो मैं कायल हो जाता हूं, मैं अक्टूबर में इलेक्शन पे चला जाता हूं। और दूसरा, मुझे इस बात पर भी कायल कर दिया जाए कि क्या मेरा पाकिस्तान के सियासी पस मंजर से निकलना, मेरा इस पस मंजर से दूर जाना पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा, मेरी जमात के लिए बेहतर होगा, तो मैं उसके लिए भी तैयार हूं। तो खान साहब ने सरेंडर कर दिया। यहां पे हम ये कह सकते हैं कि खान साहब ने सरेंडर कर दिया, लेकिन वो कुव्वतें जो कि उनको लेकर आई थी और जो इस वक्त इस तमाम मामलात को देख रही हैं, आया वो इस वक्त इस सरेंडर को कबूल करते हैं या नहीं? ये सबसे बड़ा इस वक्त देखने वाला पॉइंट है। फिर दूसरा ये कि हम ये भी देख रहे हैं कि अगर मेरी नजर में अगर इस्तीफा आ चुका होता परवेज इलाही की तरफ से
تو میں سمجھتا کہ پی ٹی آئی از گوئنگ ٹو بی وائنڈ اپ. میں اگر یہ دیکھتا کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا, پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیا, تو سمجھ میں آتا تھا کہ پی ٹی آئی بین ہونے جا رہی ہے. نہیں, ان دونوں نے ابھی استعفیٰ نہیں دیا ہے, کیونکہ الٹیمیٹلی بینیفیشری جو ہیں, سب سے بڑی قسمت اگر دھنی جو لکھوا کے آئے گا پھر وہ چودھری پرویز الہی ہوگا, کیونکہ وہ پی ٹی آئی میں اس وقت آئے کہ جب پی ٹی آئی سے لوگ نکل رہے تھے, بھاگ رہے تھے, اس وقت آ کے وہ پی ٹی آئی کے صدر بنے. اب اگر خان صاحب کو نکالا جاتا ہے تو لیگل پوزیشن میں ان کا اسٹیٹس جو ہے بڑا اسٹرانگ ہوگا. پھر اس کے بعد وائس چیئرمین, کیونکہ خان صاحب جو ہیں وہ فاؤنڈر چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, اور وائس چیئرمین جو ہے وہ مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب ہیں. قریشی صاحب ایک جیل سے نکلتے ہیں, رہائی ہوتی ہے, دوسری جیل چلے جاتے ہیں. ابھی تک انہوں نے توبہ طائب نہیں کی. وہ 9 مئی کے واقعات کی مذمت ضرور کر رہے ہیں, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں. ان کو پتا ہے کہ خان صاحب کو اگر ڈسکوالیفائی کیا گیا تو ساری کمان ان کے ہاتھ میں آ جائے گی. اسد عمر, انہوں نے بھی اپنے آپ کو پارٹی کے عہدوں سے دور کیا ہے. انہوں نے کل جو استعفیٰ دیا ہے وہ پارٹی عہدے سے دیا ہے, پاکستان تحریک انصاف سے نہیں گئے ہیں وہ. اگر کوئی نیا سیٹ اپ آتا ہے تو اسد عمر بھی اس جگہ پہ موجود ہوں گے. پھر فواد چودھری صاحب جو ہمیشہ سے لاڈلے رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے, اور اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ کبھی وہ قاف لیگ جوائن کرتے ہیں, پھر اس کے بعد ان کو پلانٹ کر دیا جاتا ہے پیپلز پارٹی میں, وہاں سے نکال کے ان کو پلانٹ کر دیا جاتا ہے پرویز مشرف کی جو پارٹی تھی اس میں, وہاں سے نکال کے ان کو پی ٹی آئی میں ڈال دیا جاتا ہے. تو اب اس وقت وہ اپنا آپ کو نیوٹرل کر رہے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ ان کو ایک بریک چاہیے. تو یہ بریک جو ہے یہ آگے کہاں جاتا ہے, پاکستان تحریک انصاف اگر اپنی جگہ قائم رہتی ہے تو پھر گھوم گھما کے واپس وہ آئیں گے. تو میری حساب سے اس وقت یہ جو جنگ اس وقت لڑی جا رہی ہے وہ خان صاحب کو سسٹم سے باہر کرنے کے لیے. گو کہ پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں اس وقت چاہتی ہیں کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کو کالعدم قرار دیا جائے, لیکن یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی. 9 مئی کے انسیڈنٹ میں اس واقعے میں جو لوگ ملوث ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے, اور ہمیں لگ رہا ہے کہ ایسا ہوگا, کیونکہ جس طریقے سے خدیجہ شاہ کو گرفتار کیا گیا, سابق وزیر خزانہ سلمان شاہ کی بیٹی, اور جنجوعہ فیملی سے ان کا تعلق, ایک ملٹری بیک گراؤنڈ سے ان کا تعلق, ان کو بھی یہاں پر نہیں بخشا جا رہا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے, کیونکہ پاکستان کی سنگل لارجسٹ پارٹی پاکستان تحریک انصاف, اس کا ووٹ بینک ہے, اس کے ووٹرز ہیں, اس کے سپورٹرز ہیں. آپ کسی کے حق کی, کسی کی آواز کو دبا نہیں سکتے, اور ایسا ہم نے دیکھا. ایم کیو ایم اپنی جگہ پر موجود ہے, الطاف حسین کو آپ نے سسٹم سے مائنس کیا, ایم کیو ایم آج اپنی جگہ پر موجود ہے. وہ جس بھی طریقے سے ہے, تو وہی میرے خیال سے طریقہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی ہوگا, اور اس کو نکال کے. لیکن ایک یہ بات تو طے ہے کہ پاکستان میں اب کسی بھی سیاسی جماعت کو 2/3 میجورٹی نہیں ملتی, نہیں دی جائے گی. نواز شریف کو ملی تھی, اس کے بعد ان کا کیا حشر ہوا ہمارے سامنے ہے. خان صاحب کو بھی ہر طرح کی سپورٹ ملی, ہر طرح کا تعاون ملا, لیکن 2/3 میجورٹی باوجود اس کے کہ آر ٹی ایس بٹھا دیا گیا تھا, 2/3 میجورٹی خان صاحب کو بھی نہیں دی گئی تھی. وہ بھی 7 ووٹوں کی برتری سے حکومت بنا کے بیٹھے ہوئے تھے, ایم کیو ایم کے 7 ووٹوں کی برتری سے. اور جب برا وقت آیا آزمائش کا, تو اس کو جو ہے اس قالین کو کھینچ لیا گیا. تو یہ 2-3 باتیں تھی, میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. پھر فردر جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہوگی اس کے ساتھ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ.